बस मैं मुराद नात का उस जज्बे के साथ शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि शुक्रिया का लफ्ज़ कसरत इस्तेमाल से अपनी अफादियत खो चुका है। जिस शख्स ने पहली दफ़ा जिस जज्बे के साथ ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था और दूसरे लोगों को बहुत मुतासर किया था, अच्छा लगा था, आज मैं उसी जज्बे के साथ ये लफ्ज़ माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत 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 मेहरबानी। बहुत अच्छी बात। शुरू में दो तीन रोज पहले मुझे रियाज अहमद कादी साहब ने फ़ोन किया कि जी हम आपको सूद खद्दर पोशी अवार्ड देना चाहते हैं, भाई डाक बैठे। मैंने कहा जी कि ये भाई डाक भेजना अवार्ड की इज्जत अफजाई है। सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा। मैं खुद आता हूँ, क्या कहने। ये 2 दिन पहले की बात है, मैं खुद आता हूँ तो इंशाल्लाह दोस्तों की मौजूदगी में ये हासिल करके जा रहा हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। इसकी तफसीलात का मुझे नहीं पता था, वल्लाह क्या होगा क्या नहीं होगा। मेरे ज़हन में ये था कि मैं जब शुरू में अवाइल शायरी में मैंने एक मुशायरा रियाज मजीद साहब के, जो हमारे मुल्क के बड़े अहम तरीन शायरों में शुमार होते हैं, जिनका नाम अदब के लिए बहुत बड़ी ताकत है बेशक पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में पढ़ते हैं, घूमते हैं और खूबसूरत कलाम सुनाते हैं और दाद वसूल करते हैं उसी क्या हिसाब बात से। है। ये मेरे लिए भी एजाज़ है, आपके लिए भी एजाज़ है। इसलिए तो ये भी बड़े आदमी हैं। वाइल में जो मैंने मुशायरा पढ़ा था ना फैसला में, पहले सबसे पहले वो मैं घंटा घर में इनके दफ्तर में पढ़ा था। या बहन को शायद याद हो ना हो, हम शादी पे आए थे यहाँ, एक शादी को अपनी शादी की अपनी मसरूफियत में मैं मुशायरे में आ गया था। बहुत अच्छा। ये मेरी रूटीन है। जैसे मेरे बेटे की बारात उस दिन मैं मुशायरे में था। मेरे बेटे की माइयाँ थी, मैं स्टेडियम मुशायरा पढ़ रहा था। शायर की शादी नहीं मेरा पहला जब बेटा हुआ मैं मुशायरा पढ़ रहा था। क्या बात है। बहुत खूब। बल्कि मेरे सवाल से बहुत ही अजीब बगड़ी वाक़यात हैं जो सुनाई यहाँ मुनासिब नहीं लगा। एक जरूर सुनाऊंगा कि मैं वक्त का और वादे का, सुभान। जो मैंने आपसे वादा कर लिया ना वक्त का कि मैं आऊँगा तो मैं लेट नहीं पहुँचता। वाह वाह, क्या बात है क्या बात है। ये बेहतरीन है। आज भी शाबाश। बार दफा जाकर आज भी पहले आए। 2 घंटे पहले बैठा और जब मेहमान खुसूसी यहाँ सदर पहले आ जाए तो उसका क्या हाल हो रहा होता है ये मुझे सब बता सकते हैं। वो क्या हाल होता है उनका। तो हमेशा ये पहले आते हैं। तो एक मुशायरा मैंने वादा कर दिया, 2 माह पहले मुझे कहा जी आपने मुशायरे से दाखिल करनी है। मैं इत्तेफाक से पूरे मुल्क में घूमता रहता हूँ। मैंने कहा पिंडी पट्टियाँ मुशायरा मैं जी आऊँगा। जब मुशायरे के 2 दिन रहते थे मुझे फालिज हो गया, वो तो गोया इस सलब हो गई। तो वो आए, इंसामियाँ आई, मैं बोल नहीं सकता, मैं लिख कर लीजिए कि मैं मुशायरे पहुँचूँगा, बाहर सूद पहुँचूँगा, 10 मिनट स्टेज पे बैठूँगा, फिर मुझे अस्पताल में शिफ्ट कर दिया जाए, आखिरी टाइम पर फिर मुझे आए पढ़ना का था बाबा ऐसे पढ़ना था मैंने। तेरा अपना असूल है, किसी को इख्तिलाफ भी हो सकता है, लेकिन मेरा जब वादा कर लूँ मगर मेरी नियत तो हाले ये डॉक्टर वजीर आगा साहब से उनका दुराया, मैं मुख्तम दुराता था। डॉक्टर वजीर आगा साहब को मैंने गुजरा में बुलाया, मेरे बड़े मुरब्बी थे, मेरी शायरी में निखार जितना मेरे उस्ताद मोहतरम किबला शेख फजले हक असद जानी साहब का हाथ था, वो बहुत सख्त गीत थे, बहुत सख्त गीत। वाक्य दोस्तों काम आएगा। एक गज़ल मैंने पहली जब गज़ल कही ना 6 माह लगाए
اور 5 اشعار کا ہے۔ جب لے گیا تو میں پورا مصرع اولا پڑھا تو میرے لیے کوئی لفظ نہ چھوڑا۔ جو اہل زبان کی زبان میں نقص سنانا کہتے ہیں نا، کوئی لفظ چھوڑا۔ 4.5 شعر نہیں سنے، میں چلا گیا۔ پھر میں اسی 5 شعروں پہ 6 ماہ لگا۔ پھر میں آیا تو میں نے کہا جی ہم ان کا اتنا احترام کرتے تھے، وہ بڑی ساز تھے۔ کیا بات کیا بات یقین جانے وہ اگر اسکول خالی ہے، بینچ خالی ہے، ہم بیٹھتے نہیں تھے۔ آئے 2 گھنٹے کھڑے رہنا، ٹانگیں سوج جانی۔ اللہ ہم استاد کا اتنا احترام کیا، سبحان اللہ ماشاءاللہ سوج جائیں تو پھر وہ کہنا جان بیٹھنا، جان بیٹھ جانا، مگر جان بیٹھ گئی۔ بہرحال پھر میں 6 سنائے 5 تو سنتے ہیں، ساتھ ٹوٹ کے کہتے ہیں سال برا لگے تھے 5 شعروں پہ، تو کہنے لگے کہ لگتا ہے اگر تم اسی طرح محنت کرتے رہے تو شاید کبھی شاعر ہو جاؤ۔ آئے یہ پہلا فقرہ تھا۔ اس طرح وزیر آغا صاحب یاد ساتھ آ گئے ہیں۔ وزیر آغا صاحب میں اکثر 9-10 سال لگاتار چھپا ہوں، تو انہوں غزل بھیجی، انہوں نے میں غزل بھیجی، یہ غزل پہ پھڈا پڑ گیا، غزل بھیج دیں غزل واپس آ گئی۔ کہہ غزل تو بہت اچھی ہے، یہ قابل اشاعت ہے، تو میں چاہتا ہوں جب جان کشمیری غزل چھپے تو پورے ملک میں شور پڑے، اس سے نظر ثانی کرے۔ میں نے 5 دفعہ بھیجی، پھر واپس آ گئی۔ آخر میں غصے میں خط لکھا، اس میں یہ سوچ میں نہیں تھا، میں نے کہا کیا یہ ضروری ہے کہ جہاں ہر اور آپ کے ہر پرچے میں جان کشمیری کا کلام موجود ہو؟ یہ 6 ماہ کی بات ہے، لیٹر آ رہے ہیں جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا آپ رہائش ہو گئے، آپ یہ کریں۔ اس وقت 7 شعر کہتے تھا غزل کے، پہلے 5 سال میں نے ایک شعر بھرتی کا ڈال دی، آپ جان تنگ آ گئے تو یہ ڈالو یہاں تک، لیکن لطف کی بات ہے وہ بھرتی کا شعر اگلی دفعہ سب لوگوں نے وہی کوٹ۔ یہ 2 آدمی 2 شخصیات میرے استاد محترم اور ڈاکٹر وزیر اعلیٰ صاحب، مجھے محنت کرنے کی اتنی عادت ڈالی ہوئی ہے، میرے ذہن سے میرے آثار سے آپ باہر بھی گزارے تو میرے ساتھ نہیں ہلے گا۔ یہ مارتاب شاگرد میرا بہت زیادہ شاگرد تھا، بلکہ 4 جنوری بیڑا میں کوئی اشارہ کر رہا ہے، سامنے کرا رہی ہے رحمائن نیوز والے کہ تلامذہ جان کشمیری مشاعرہ۔ اچھا، وہ میرا مقصد زندگی اس طرح تو ہم نے گزاری ہے، کسی کی تنقید پہ کبھی ناراض نہیں ہوئے، واہ خندہ پیشانی سے قبول کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں اکثر بولتا ہے نا، میں کہتا ہوں بھائی مجھے خوشی کا باعث یہ ہے میرے کلام کو آپ نے بریک بین سے سنا ہے، لفظ پڑھا ہے، لفظ غور کیا، تو یہ اعزاز ہے۔ باقی سب باتیں ہوتی رہیں گی، خیر باتیں بہت سے لوگوں نے سرکار نے ادھر سرکار نے اتنا اچھا کلام پیش کیا ہے، یقین جانو مجھے جیسا تھا میں نہ پڑھوں، یہ چاہتا میرا وہ پڑھا کیوں رسم ہے، رسم پوری کرنی بھی ضروری ہے۔ سب لوگوں نے شروع میں تھوڑا سا پریشان تھا، کم 3-4 آدمی تھے، انہوں نے کہا کوئی پریشان نہیں ہے، ریاض صاحب زندہ رہے، کہنے کوئی پریشان ہو جائے واقع سے پہلے میری خوشی بھی ہوئی ہے کہ وہ آپ جاتے شروع کر دیا انہوں نے۔ میں نعت کے چند اشعار عالیہ جمالیہ میں میرے کچھ خطات بھی ہیں، کچھ میرے ایک اور بھی بتا دوں، اس میں بھی آئیں گے، اس بات میں بھی آئیں گے۔ میرے شاعروں کے لیے آپ لوگ میری بات کی تصدیق کریں گے کہ مطلع کہنا بہت مشکل ہوتا ہے، سارا زور اس پہ لگتا ہے۔ جب مطلع ہو جائے تو اس شاعر کو امید و رستہ بن گیا، ایک شاہراہ بن گئی ہے۔ تو اردو ادب میں مطلوع خالص مطلوع کوئی مجموعہ نہیں ہے، میرے 5 ہیں، میرے 5 ہیں، ان میں بہور مختلف ہے، لیکن جو میرے اگلے مہینے جا رہا ہے، جب سال میں 2 مجموعے چھپتے ہیں تو اگلے سال عید کے بعد آئے گا، اس میں مطلوع کا 6واں مجموعہ ہے، لیکن وہ سارے کا سارا ایک بحر میں،
इसने मुझे बहुत परेशान किया, मेरा खून भी निचोड़ा इसने बहुत। बाद अल्हम्दुलिल्लाह 228 या इससे ज़्यादा होगा। तो मैं नात के जो शेर में सामने आ जाते हैं वो पेश करता हूँ। पहले मैं नात के कुछ शेर वैसे सुनाऊंगा जो मेरे मशहूर भी हैं, कुछ बख्शिश का ये सबूत है, अजमत मुआब है। बाकी ये मतलों में आते हैं, मेरे कुछ बातियां भी इसमें है। बख्शिश का ये सबूत है, अजमत मुआब है, अजमत मुआब है। ख्वाबों का बादशाह मदीने का ख्वाब है। वाह वाह, क्या बात है। ख्वाबों का बादशाह मदीने का मदीने का ख्वाब है। यही महसूस होता है हाय हाय। सदाए पाक से आगे। यही महसूस होता है बात से आगे। सदाए पाक से आगे। मोहम्मद ही मोहम्मद है, हदे इदराक से आगे। मोहम्मद ही मोहम्मद है, हदे इदराक से आगे। सुभान इरदाए अश्क ताने सब्ज गुंबद की तलावत की। दाए अश्क ताने, वाह, इरदाए अश्क ताने सब्ज गुंबद की तलावत की। जियारत के बहाने सब्ज गुंबद की तलावत की। अपने करम से माल का इतनी रसाई दे, अपने करम से माल का इतनी रसाई दे। आंखें करूं जो बंद मदीना दिखाए। क्या बात है। ये मिसरा था अमीर माल नवाज का के। आंखें करूं जो बंद मदीना आंखें करूं जो बंद मदीना दिखाई दे। हर गाम मफरत का, हर गाम मगफरत का सफीना है सामने। हर गाम मगफिरत का हर गाम मगफरत का सफीना है, सफीना है सामने। जिस रास्ते से जाऊं मदीना है सामने। जिस रास्ते से जाऊं मदीना है सामने। दिन से ज्यादा नूर मेरे सहने शब में है। वाह वाह, सहन शब दिन में, से ज्यादा नूर मेरे सहने शब में है। लगता है मेरा घर भी सऊदी अरब में है। बहुत अच्छा। सऊदी अरब बड़ी मुश्किल। लगता है मेरा घर भी सऊदी अरब में है। उसको भी हो सलाम मदीने से पेशतर। वाह, उसको भी हो सलाम मदीने मदीने से पेशतर। यशरफ था जिसका नाम मदीने से पेशतर। नफरत दिल मेरा बन गया है अनवार का। दो शेर इकट्ठे आ गए। दिल मेरा बन गया है अनवार का खजीना। एक आंख में है मक्का, एक आंख में मदीना। क्या बात। दिल मेरा बन गया है अनवार का खजीना। एक आंख में है मक्का, एक आंख में है। जब तक न खाके तैबा आंखों से चूम लूं। जब तक न खाके तैबा आंखों से चूम लूं। बेकार मेरा मरना, बेकार मेरा जीना। आप ऐसी भी कोई दिल के नगीने में हो। आप ऐसी भी कोई दिल के नगीने में हो। दिल के नगीने में हो। हमद मक्के में कहूँ नात मदीने में हो। अच्छा है। बहुत अच्छा। आप ऐसी भी कोई दिल के नगीने में हो। हमद मक्के में कहूँ नात मदीने में हो। सिर्फ अल्फाज से तौसीफ नहीं हो सकती।
صرف الفاظ سے واہ صرف واہ الفاظ سے توصیف نہیں ہو سکتی توصیف نہیں ہو سکتی. کچھ نہ کچھ عشق محمد بھی تو سینے میں آئے آئے سبحان اللہ سبحان اللہ کچھ نہ کچھ عشق محمد بھی لازم تو ہے. سینے میں ہو. کوئی مرنے سے کرے یا کوئی جینے سے کرے, کوئی مرنے سے کرے یا کوئی جینے سے یا کوئی جینے سے کرے, ابتدا اپنی محبت کی مدینے سے کرے. سبحان اللہ سبحان اللہ ابتدا اپنی محبت کی مدینے سے کرے. کرے. ایک کتاب آ گیا جی سامنے. وہ زمانے میں کمی اہل بصیرت کی نہیں, واہ وہ زمانے میں کمی وہ زمانے میں کمی اہل بصیرت کی کی نہیں, راز اتنا بھی مگر کوئی کہاں جانتا ہے. آئے آئے. وہ زمانے میں کمی اہل بصیرت کی نہیں, راز اتنا بھی مگر کوئی کہاں جانتا ہے. اس لیے چاند کو محبوب کا منصب بخشا. وہ زمانے میں کمی اہل بصیرت کی نہیں, راز اتنا بھی مگر کوئی کہاں جانتا ہے. اس لیے چاند کو محبوب کا منصب بخشا. یہ محمد کے اشارے کی زبان جانتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وہ زمانے میں کمی اہل سبحان اللہ، بصیرت سبحان کی نہیں, راز اتنا بھی مگر کوئی کہاں جانتا ہے. اس سبحان لیے چاند کو محبوب کا منصب بخشا. یہ محمد کے اشارے کی زبان جانتا ہے. جو میرا ناقص علم ہے اس کے مطابق میں نے آج تک جو کتاب پیش کرنا اس مفہوم کا کوئی شعر نہیں پڑھا میں نے. فیض نسبت کا اثر کھل کر دکھانا چاہیے. فیض نسبت فیض نسبت کا اثر کھل کر دکھانا چاہیے. زندگی کا آخری منظر سہانا چاہیے. بہت اچھا. فیض نسبت کا اثر کھل کر دکھانا چاہیے. زندگی کا آخری منظر سہانا چاہیے. وہ پرندے جو طواف گنبد خضرا کرے. فیض نسبت کا اثر کھل کر دکھانا چاہیے. زندگی کا آخری منظر سہانا چاہیے. وہ پرندے جو طواف گنبد خضرا کرے. ان پرندوں کا جنازہ بھی پڑھانا چاہیے. کیا بات کیا بات, بڑی بات, بہت بات ہے, بڑی بات ہے جی. بہت اچھی واہ واہ. واقعی منکر ہے. نسبت ہے. پہلے نسبت. ماشاءاللہ. فیض نسبت کا اثر کھل کر دکھانا چاہیے. زندگی کا آخری منظر سہانا چاہیے. وہ پرندے جو طواف گنبد خضرا کرے. ان کا جنازہ پرندوں کا جنازہ پڑھنا. آنکھ میں جھومے عکس کعبہ. آنکھ میں جھومے عکس کعبہ دل دیوانہ ہو جاتا ہے. آنکھ میں جھومے عکس کعبہ دل دیوانہ ہو جاتا ہے. ماں کی صورت دیکھ کے میرا حج روزانہ ہو جاتا ہے. آنکھ میں جھومے عکس کعبہ دل دیوانہ ہو جاتا ہے. ماں کی صورت دیکھ کے میرا حج روزانہ ہو جاتا ہے. دل تڑپتا ہی رہا داد رسی کی خاطر. دل تڑپتا ہی رہا داد رسی کی خاطر. دل تڑپتا ہی رہا داد رسی کی خاطر. آنکھیں گردش میں نہیں مثل طواف کعبہ. دل تڑپتا ہی رہا داد رسی کی خاطر. آنکھیں گردش میں رہیں مثل طواف کعبہ. باوضو ہو کے میں لوں اس کے مسلسل بوسے. ماں کی چادر کو سمجھتا ہوں غلاف کعبہ. کیا بات کیا بات کیا بات, بہت اچھی بہت اچھی. کیا بات. غلاف کعبہ. واہ ایک ناز ماں کا اجازت ہوں. بہت اچھی بہت اچھی. بہت تو نعت کا یہ اس میں نعت میں نے 2 دفعہ استعمال کیا ہے. انجوائے کریں گے نعت والے ہیں. سوچ میری مسلسل رہی باوضو
सोच मेरी मुसलसल रही बावजूद नात से पहले भी नात के बाद भी वाह वाह सोच मेरी मुसलसल रही बावजूद नात से से पहले भी नात के बाद भी सब्ज गुंबद की करता हूँ मैं गुफ्तगू नात से पहले भी नात क्या के बात बाद है? भी बहुत अच्छी इब्तिदाए करम मरहबा मरहबा वाह इंतहाए करम मरहबा मरहबा इब्तिदाए करम मरहबा मरहबा इंतहाए करम मरहबा मरहबा उनके फैजान से मैं हुआ सुरखरू नात से पहले भी क्या बात है? नात के बाद भी क्या बात कल्ब को मिल गई सरमदी सी जिला कल्ब को मिल गई सरमदी सी जिला रोशनी का सरा रोशनी से मिला कल्ब को मिल गई सरमदी सी जिला रोशनी का सरा रोशनी से मिला हर तरफ चल पड़ी नूर की आबजू नात से पहले भी नात के बाद भी बाद उनकी मस्जिद के मीनार पर जा बसूं उनकी मस्जिद के मीनार पर जा बसूं उनके उस शाख को रोज देखा करूं उनकी मस्जिद के मीनार पर जा बसूं उनके उस शाख को रोज देखा करूं मेरे दिल में मचलती रही आरज़ू नात के बाद के बाद भी दिल की धड़कन भी चाहत का मेयार है दिल की धड़कन भी चाहत का मेयार है ये लगातार सजदों की रफ्तार है दिल की धड़कन भी चाहत का मेयार है ये लगातार सजदों की रफ्तार है सजद की सेज पर रूह थी किबला रूह से पहले ही नात के बाद नहीं उनके औसाफ की उनके औसाफ हैं अनगिनत बिल यकीन उनके औसाफ हैं अनगिनत बिल यकीन उनके औसाफ की कोई हद ही नहीं खूब से खूब तर की रही जुस्तजू नात से पहले भी नात के बाद भी एक लपक कैफ की रूह दिल में रची वाह एक लपक कैफ की रूह दिल में रची धूम जिसकी है अर्जो समा में मची एक लपक कैफ की रूह दिल में रची धूम जिसकी है अर्जो समा में मची हर तरफ फैलता ही गया रंगो बू नात से पहले भी नात के बाद विर्द का रंग आया रुखे शेर पर विर्द का रंग आया रुखे शेर पर नूर सा जिल मिलाया रुखे शेर पर जब किया जिक्र सरकार जेबे गुलू नात से पहले भी नात के बाद छोड़ जग की हवस अश्क का फिक्र कर छोड़ जग की हवस अश्क का फिक्र कर नात में साहिबे नात का जिक्र कर पहले भी नात के बाद बहुत अच्छा छोड़ जग की हवस अश्क का फिक्र कर नात में साहिबे नात का जिक्र कर अहले दानिश को जेबा नहीं हाउ हूँ नात से पहले भी नात के बाद लब फरिश्तों के जाए सकूनत लगे वाह अब फरिश्तों के जाए सकूनत लगे ये करम मगफरत की जमानत लगे वाह वाह ये करम मगफरत की जमानत लगे जिक्र सल्ले अला गूंज उठा 400 नात से पहले भी नात के क्या बात है? नात दिल का सुकून नात दिल की ज़िया नात हक का करम नात रद्दे बला नात दिल का सुकून नात दिल की ज़िया नात हक का करम नात रद्दे बला क्यों ना हो हिज़्ज़े जां नात की आबरू नात से पहले भी नात के बाद भी खुद सताई करूं खुद नुमाई करूं खुद सताई करूं खुद नुमाई करूं
میری اوقات کیا لب کشائی بہت اچھا واہ واہ خودستائی کروں خودنمائی کروں میری اوقات کیا لب کشائی کروں خواب میں جو سنا کہہ دیا ہو بہو بہت اچھا جان لفظوں میں نوری اثر آ گیا واہ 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 سبحان اللہ جان لفظوں میں نوری اثر آ گیا کتنا ذی شان رتبہ بشر پا گیا اس نے عرض مدینہ رہا روبرو ماشاء اللہ بڑی بڑی ماشاء اللہ کیا ہی بات ہے کیا ہی بات